नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आ गए आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो में। रिएक्शन वीडियो होने वाला है नदीम सवर, एक म्यूजिशियन है, उनका ये वीडियो है। वीडियो का जो नेम है वो है रोक नातू रावर, उर्दू पंजाबी है ये। और भाई अब क्या है वीडियो के अंदर वो तो वीडियो देखकर ही पता चलेगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हम ऐसे ही नॉलेजफुल कंटेंट आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। तो चलिए बस बिना देरी के सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं। रॉयल रिकॉर्ड्स, रॉयल रिकॉर्ड्स। म्यूजिक तो मस्त है। रोक नातू रावर। हाय हुसैन या हुसैन, हाय हुसैन, म्यूजिक क्वालिटी मस्त है। हाय हुसैन या हुसैन, हाय हुसैन। ये वाला इसमें भी आता है। जब मक्तल को मजलूम चला, मजलूम चला, मजलूम चला, जब मक्तल को मजलूम चला, ज़ैनब ने लगाम को थाम लिया। तुझे जाने दूं दिल नहीं करता, बिन तेरे जीऊं दिल नहीं करता। मौला ने कहा मुझे जाना है, मुझे वादा बहन निभाना है। ना लश्कर ना घर बार रहा, तू उजड़ गई मैं उजड़ गया। हाँ नहीं लगता हाँ दिल मेरा, हाँ नहीं लगता हाँ दिल मेरा। हाँ मेरा कोई रहा ना गमख्वार। ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। अमिल वीर को आखिरी बार, ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। मेरा लश्कर रहा न सालार, ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। हुसैन या हुसैन, हुसैन, हुसैन या हुसैन, हुसैन। आओ बहना ज़ैनब आओ, मेरे सीने से लग जाओ। बेटी अली की ना घबराओ, आओ मेरी आस बंधाओ। ना होगा हाँ अब मिलना, हाँ मुझे देख ले आखिरी बार। ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। मेरा लश्कर रहा न सालार, ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। हुसैन या हुसैन, हुसैन, हुसैन या हुसैन, हुसैन। मैं परदेसी अल्लाह रासी, मैं हूँ और मेरी तन्हाई। जाती है अब मेरी सवारी, मेरा खुदा हो मुझसे राजी। मैं तन्हा हाँ मैं प्यासा, हाँ मेरा लश्कर रहा न सालार। ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। अमिल वीर को आखिरी बार, ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। हुसैन या हुसैन, हुसैन, हुसैन या हुसैन, हुसैन। आया छड़ के शहर मदीना, लुटिया मेरा पाक सफीना। दिल टुकड़े जख्मी है सीना, बाद अकबर दे मैं नहीं जीना। नहीं लगता हाँ दिल मेरा, हाँ ना लश्कर रे न सालार। ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। मेरा लश्कर रहा न सालार, ज़ैनब रोक न तू रहा, ज़ैनब रोक न तू रहा। हुसैन या हुसैन, हुसैन,
Hussain, Ya Hussain, Hai Hussain. بعد میرے معصوم سکینہ یاد کرے گی میرا سینہ مجھ سے ملے گی اب وہ کبھی نہ مشکل ہوگا اس کا جینا میری پیاری ہاں میری بیٹی ہاں میرے سینے پہ سوئی ہر بار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا حامل ویر کو آخری بار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا حسین یا حسین ہے حسین ہے حسین یا حسین ہے حسین. بعد میرے او ویلا آڑا سر تو پردہ شمر لہاڑا قیدیاں والا زیور پاڑا قیدی ہو کے شام نو جانا بازارا ہاں دربارا ہاں تو وجڑا اے سنگ بیمار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا میرا لشکر رہا نہ سالار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا حسین یا حسین ہے حسین ہے حسین یا حسین ہے حسین. میرا ایک پیغام ہے بہنوں میرے عزاداروں سے کہنا جب بھی ٹھنڈا پانی پینا پیاسے حسین کی پیاس پہ رونا ہاں گھر گھر حتا محشر ہم مجھے روئیں گے پرسے دار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا میرا لشکر رہا نہ سالار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا حامل ویر کو آخری بار زینب روک نہ تو رہا زینب روک نہ تو رہا حسین یا حسین ہے حسین ہے حسین یا حسین ہے حسین روک نہ تو رہا. بہت سندر آواز بہت سندر ساؤنڈ جو بیک گراؤنڈ میوزک تھا وہ اور جو وائب ہے سانگ کی وہ بہت زیادہ ڈیپ ہے بہت سندر ہمیں یہ سانگ لگا مطلب بہت ایسا من کر رہا تھا کہ اس کو بس سنو اور فیل کرو کہ کچھ نہ کچھ وہ ایسا اچھا پینفل بتانے والے ہیں اس کے تھرو اس میوزک کے تھرو. آپ پلیز ان کے اور بھی اگر کوئی ایسے نعت ہے یا نہیں ہے یہ یا بھجن یا سانگ ہے تو کیونکہ ہم نہیں بول رہے ہیں آپ بتائیے گا ہاں تو آپ بتا دیجیے گا تو آپ اور بھی کوئی ریکمینڈ کرنا چاہیں تو پلیز کمنٹ باکس آپ کے لیے خالی ہے آپ جتنا چاہو اتنا ان سے بھریے ہم پوری کوشش کریں گے آپ کے کمنٹ باکس میں جو آپ نے کمنٹس کیے ہیں ان کو پڑھنے کے لیے. چلیے جی پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے چینل کو سبسکرائب کریے ویڈیو کو لائک کریے اور کمنٹس کر کے بتائیں ہمارا ریئیکٹ آپ کو کیسا لگا. جلدی ملیں گے نمسکار تھینک یو.